बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बंदे नाचीज़ मोहम्मद वक़ार अहमद प्रोग्राम तदब्बर आदमियत से इंसानियत की एक और नशिस्त के साथ हाज़िर खिदमत है। उम्मीद करता हूँ कि आप आबाब खैर वाफ़ियत से होंगे। आबाब ज़िक्र हमने एक सिलसिला शुरू किया अपने प्रोग्राम की बिल्कुल इब्तदाई किस्त से, जिसको हमने मंसूब कर दिया बच्चों की तरबियत के हवाले से। और आज की जो नशिस्त आप लोगों के सामने पेश की जा रही है, ये गुज़िश्ता तमाम तर जो इक़साद हमने आप लोगों के साथ और जो उनके अंदर मौज़ूआत आप लोगों के साथ डिस्कस किए, उन तमाम की अगर हम इस मौजू को माँ कह दें तो इसमें कोई मज़ायका नहीं होगा। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, हमने गुज़िश्ता इक़साद के अंदर बच्चों की तरबियत के अंदर उनके वालिदैन के जो किरदार है उसको हमने बड़े अच्छे से भांपने की कोशिश की। उसके बाद बच्चों की तरबियत में उनके दोस्त कितना अहम रोल प्ले कर रहे हैं उसके बारे में बात की। फिर हम आगे चलते चलते बच्चों की तरबियत में जो है माशरा कितना इन्वॉल्व हो रहा है, उनका जो इर्द गिर्द का माहौल है, गली मोहल्ले का जो उनका इन्वायरमेंट है, वो कितना अमल दखल कर रहा है। फिर हमने कुछ किताबों के हवाले से भी जो है वो ज़िक्र किया कि किताबें कितना अहम रोल प्ले करती हैं किसी भी इंसान की शख्सियत को निखारने में। तो आज का जो मौजू है, अगर हम देखें बाहैसियत वालिदैन, अगर हम अपने बच्चों की तमाम तर नीड्स को मलूज़ खातिर रखते हुए अपनी तमाम तर ज़िम्मेदारियों को आसान तरीके से निभा भी रहे हैं, तो भी कुछ चीज़ें ऐसी हैं अगर हम उनमें राई के ज़र्रे के बराबर भी कोताही बरतेंगे तो हम किसी सूरत भी ये तवक्को नहीं कर सकते कि हमारा बच्चा एक बेहतरीन इंसान बन के माशरे के अंदर जो है वो सर्वाइव कर सकता है। तो वो मामलात क्या हैं? अगर वालिदैन अपने बच्चे को एक बेहतरीन से बेहतरीन इदारे के अंदर दाखिला लेके दें ताकि उसकी तालीमी सरगर्मियाँ जो हैं वो बेहतरीन से बेहतरीन तरीके से नशोनुमा पाती रहें। अगर वालिदैन अपने बच्चे को जो है वो एक हेल्दी इन्वायरमेंट घर में भी और उसके इर्द गिर्द जो सोसाइटी है जिस माशरे में वो रहता है, उस सोसाइटी के अंदर भी एक हेल्दी इन्वायरमेंट के अंदर जो है बच्चे को इंगेज करके रखें ताकि बच्चे की तरबियत अच्छी हो जाए। इसके साथ अगर वालिदैन बच्चे के दोस्तों पर भी बेहतरीन नज़र रखें और भरपूर कोशिश करके इस चीज़ में कामयाब हो जाएं कि उसका जो फ्रेंड सर्कल है वो भी नफीस लोगों के साथ हो, तो इन सारी चीज़ों को अगर देखा जाए, अच्छा इदारा, अच्छे असातिज़ा, अच्छा रहन सहन, अच्छा माशरा देने के बावजूद अगर वालिदैन एक छोटी सी मिस्टेक, जो बज़ाहिर मैं उसे छोटी सी बोल रहा हूँ लेकिन अपने आप में वो एक बहुत बड़ी मिस्टेक है, तो इन तमाम तर एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने के बावजूद अगर वालिदैन एक लुकमा भी औलाद की हलक से हराम का उतार देंगे तो वो बच्चे किसी सूरत भी एक बेहतरीन तरबियत याफ्ता और बेहतरीन इंसान बन के माशरे के अंदर वो सर्वाइव नहीं कर सकेंगे। क्योंकि आप साहिब बसीरत लोग हैं, आप क्या ये गुमान कर सकते हैं कि कोई भी चीज़ जिसकी बुनियाद के अंदर हराम शामिल हो, कोई भी चीज़ ऐसी क्या वो पल बढ़ सकती है? क्या वो अच्छे से नशोनुमा पा सकती है? क्या हम उससे तवक्को कर सकते हैं कि वो आने वाले वक्त में हमें एक बेहतरीन औलाद की शक्ल में या बेहतरीन इंसान की शक्ल में हमें नज़र आ सकते हैं? हरगिज़ भी नहीं, क्योंकि हराम किसी भी चीज़ की प्योरिटी को, उसके खालिसपन को दीमक की तरह चाटता है। और एक और अफसोसनाक बात ये भी है कि हमें प्रोफेशनल लाइफ के अंदर बाज़ औक़ात हराम और हलाल रिज़्क़ के अंदर तमीज़ करने में भी बहुत सारी मुश्किलात जो हैं वो फेस करना पड़ती हैं। जैसे कि हम ये गुमान नहीं करते कि हमारे एग्ज़ाम्स के अंदर, मैं आपको एक मिसाल देना चाहूँगा, एग्ज़ाम्स का ज़िक्र हुआ तो उस हवाले से कि एग्ज़ाम्स के अंदर अगर आपने नकल की और उस नकल करने से आपके एग्ज़ाम्स के अंदर 4-5 मार्क्स जो हैं वो एक्स्ट्रा आए जो कि आप जिनके हकदार नहीं थे। अब सिलसिला चलता चलता आपका एकेडमिक कैरियर जो है वो एंड होता है और अब आप प्रोफेशनल लाइफ की तरफ मूव करते हैं। आप मुख्तलिफ जगहों पे अपनी जो है वो CV सबमिट करते हैं और बाज़ जगहों पे आपका इंटरव्यू कॉल हो जाता है या कोई टेस्ट जो है वो आपसे लिया जाता है और दीगर जो है आपके जो गुज़िश्ता जो मार्क्स थे, जो ग्रेड्स थे, उन पर भी जो है वो आपकी वो जॉब इन्हिसार करती है।
تو یہاں پہ اکثر اوقات میں ایک مثال دیا کرتا ہوں کہ اگر آپ کی کمپٹیشن میں ایک ایسا بندہ موجود ہے جس نے خالصتاً اپنی ایفرٹ سے، اپنی محنت سے، بنا کسی نقل، بنا کسی سفارش، بنا کسی دیگر ریفرنس کے ذریعے سے اس نے کوئی کسی قسم کی جو ہے وہ اپنے ایگزام کے اندر گریڈ ارن نہیں کیے، اس کے مارکس خالصتاً اس کے اپنے ذاتی نمبر ہیں جو اس نے اپنی محنت سے حاصل کیے ہیں، اور اس کے مقابلے میں آپ کے 2 نمبر بڑھ رہے ہیں، کس وجہ سے؟ کہ آپ نے نقل کی اپنے ایگزامز کے اندر، یا کسی اور سورس، کسی ریفرنس کے تھرو اپنے ایگزامز کے اندر 2 سے 5 مارکس کی جو ہے اسے لیڈ کی، اور ان 2 نمبروں کی وجہ سے جو آپ نے حرام کے نمبر، جی بالکل میں نے حرام کے مارکس کہوں گا، حرام کے نمبر آپ نے حاصل کیے، اور آپ نے اس حقدار سے صرف 2 نمبروں کی لیڈ کے ساتھ وہ جاب چھین لی، وہ رزق کا سورس چھین لیا۔ اب ذرا اگر اس کی پیچیدگی کو دیکھیں تو یہ ممکن ہے کہ آپ کا اس جاب کے بغیر گزارا ہو سکتا ہو، لیکن اس شخص جس نے اتنی محنت اور تگ و دو کے بعد اپنے خالصتاً جو ہے اپنے گریڈز کے ساتھ اس جاب کے لیے اپلائی کیا، اگر اس کی فیملی کا ٹوٹل جو ہے سارا کا سارا انحصار اس کی اس آنے والی جاب پر ہوتا ہو، اس کے گھر میں بیٹھی ہمشیرائیں، ان کا جو ہے رخصتی کا عمل اس جاب کے ساتھ جو ہے وہ منسلک ہو، اس کے گھر کے نان و نفقے اس کی جاب کے ساتھ منسلک ہو جائیں، اور آپ کے 2 نمبر کی جو بے ایمانی ہے، جو آپ نے اپنے ایگزام، اپنے ایکڈیمک کیریئر کے اندر جب آپ اسٹوڈنٹ لائف میں تھے اس وقت نقل کر کے یا کسی ریفرنس کے تھرو حاصل کیے، اور انہی 2 نمبروں کی وجہ سے آپ میرٹ میں اس سے آگے نکلے اور آپ اس جاب کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے، اور آپ نے تھرو آؤٹ اسی جاب کے تھرو اپنے خاندان، اپنے اہل خانہ کا جو نان و نفقہ ہے اور اپنے بچوں کے اخراجات ہیں وہ افورڈ کیے، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے پوری زندگی اپنے بچوں کو یا اپنے اہل خانہ کو حلال رزق کھلایا؟ نہیں، ہرگز بھی نہیں۔ آپ نے اپنے حرام کے حاصل کردہ نمبروں سے ایک خالص اور محنتی انسان کا حق مارا، جس کی وجہ سے پھر آپ کیا گمان کر سکتے ہیں کہ آپ کی اولاد آپ کی فرما بردار ہو سکتی ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس رزق سے پلنے بڑھنے والی اولاد آپ کی فرما بردار رہے گی؟ کیا وہ ایک اچھا معاشرے کا شہری بن سکیں گے؟ ہرگز بھی نہیں، کسی صورت بھی یہ ممکن نہیں ہے۔ اسی کے ساتھ ایک مثال میں آپ کو اپنے ذاتی ایکسپیرینس سے دیتا ہوں کہ ایک جگہ پہ جو ہے وہ مزدوروں کی لیبر لگی ہوئی ہے، اور سارے دن تپتی دھوپ کے اندر وہ محنت کر رہے ہیں، سارا دن پوری ایمانداری کے ساتھ وہ محنت کرتے ہیں، اور آخر میں کوئی 10 سے 12 اگر فار ایگزامپل اینٹیں پڑی ہیں، انہوں نے ایک جگہ سے انہیں دوسری جگہ پہ رکھنا تھا، وہ ان کی جو ہے مزدوری تھی، تو اس مزدوری کے دوران 5 سے 6 بندے وہ اینٹیں اٹھا رہے ہیں۔ اب ان میں سے اینٹیں اٹھاتے وقت ایک بندے کی نیت میں خلل پیدا ہوتا ہے، باقی سارا دن اس نے بڑی محنت سے کام کیا ہے، لیکن بس آخری 10 اینٹیں پڑی اور اس نے یہ سوچا، یہ نیت کی کہ یار میں 2 قدم آہستہ اٹھا لیتا ہوں تاکہ میرے حصے کی جو 2-3 اینٹیں ہیں نا وہ کوئی اور اٹھا لے۔ تو یہاں پہ اس نے کیا کیا؟ سارے دن کی گئی محنت پر پانی پھیر دیا۔ اس نے اتنی تپتی دھوپ کے اندر اپنا خون پسینہ ایک کیا، لیکن بالکل اختتام پر جا کے چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے اس نے اپنے سارے کے سارے رزق کو حرام میں بدل دیا۔ تو کیا آپ گمان کر سکتے ہیں کہ اس طرح کا رزق کھانے سے اس کی اولاد ایک اچھا انسان بن پائے گی؟ کسی صورت بھی نہیں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں، اور یہ وہ اہم ترین بات تھی جس کو ہمیں ہمیشہ اپنی نظر کے اندر رکھنا چاہیے، کیونکہ بچوں کی تربیت، بچوں کی ہر قسم کی سہولت دینا، ہر قسم کی انہیں آسائش دینا، ہر لحاظ سے ان کی کیئر کرنا، بالکل یہ ساری چیزیں ضروری ہیں، لیکن سب سے پہلے جو چیز آتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ ان کو رزق حلال سے جو ہے ان کی نشو و نما کریں، ان کو بڑھائیں، پڑھائیں، لکھائیں، سب کچھ کریں، لیکن رزق حلال ان کی حلق سے نیچے اترے تاکہ وہ خالصتاً آپ کے فرما بردار رہیں اور ایک اچھا شہری بننے میں کامیاب ہوں۔ اسی کے ساتھ ہماری آج کی نشست اپنے اختتام کو پہنچتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔